इकरार नामे की कोई वैल्यू ही नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, दिस इज चीटिंग। प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने के टाइम पे किन किन चीज़ों का वो ख्याल रखे खरीदने वाला खासकर, ताकि उसके साथ कोई फ्रॉड ना बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया। हो, क्योंकि लोग डरते हैं इन चीज़ों से, फिर लोग अपने नाम पे ज़मीन ही नहीं करते इस चीज़ से बचने के लिए, फिर बहुत सारे फ्रॉड्स होते हैं उनके साथ। यही पर्सन आपको कल ब्लैकमेल करेगा। काश्तकारी ज़मीन खरीद ली ये समझ के कि ये मिल्कियत है। अगर किसी ने ऐसा कुछ किया है कि मतलब काश्तकारी ज़मीन को मिल्कियत समझ के खरीदा है, तो उनके लिए कोई प्रोसेस है क्या? जो मसला कहीं पे भी हल नहीं होता है वो भी तहसील में ही आता है। लावारिस होता है जो अपने किसी मतलब दारुल उलूम में कभी मतलब बड़ा हुआ होता है, उसको नहीं पता उसके लीगल हेयर्स के बारे में। एक एक ज़मीन के दो दो तीन तीन हकदार निकलते हैं, एक बोलता है मैंने खरीदा है, दूसरा बोलता है मैंने खरीदा है। ये फर्द एक्चुअल में है क्या और मतलब इसके लिए एप्लीकेशन क्या होती है? अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कश्मीर एडटेक। आज कश्मीर एडटेक आपके लिए लाया है एक मिनी पॉडकास्ट इन एसोसिएशन विद कश्मीर रियलिटी। कश्मीर रियलिटी एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट फर्म है जो आपकी ड्रीम प्रॉपर्टी से आपको मिलवाता है। यहाँ पे आप अपनी प्रॉपर्टीज बाय और सेल दोनों करा सकते हो। चलिए अब चलते हैं हम अपनी गेस्ट की तरफ। आज हमारे गेस्ट ना सिर्फ तहसीलदार सोपोर का एक बड़ा ओहदा संभालते हैं, बल्कि ऑल जम्मू एंड कश्मीर रेवेन्यू ऑफिसर एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी है, मिस्टर शेख तारिक साहब। वेलकम सर आपका यहाँ पे कश्मीर एडटेक में, और थैंक यू सो मच आपने हमें अपना इतना कीमती वक्त दिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझे प्लेटफार्म प्रोवाइड किया ताकि मैं आपके क्वेश्चनों को इस तरह जवाब दूँ कि लोगों का फ़ायदा हो। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। थोड़ा सा अपने मतलब बैकग्राउंड के बारे में बताइए, आप कहाँ से है, मतलब वो थोड़ा सा बताइए, और अपनी स्कूलिंग या कॉलेज के बारे में थोड़ा सा बताइए। आई एम रेजिडेंट ऑफ माजहमा, जो कि डिस्ट्रिक्ट बडगाम का एक गाँव है, गुलमर्ग रोड पे ही वाक़ा है। मेरी स्कूलिंग गवर्नमेंट स्कूल में ही हुई है, पहले अपने गांव में, फिर मिडल नियर बाय गांव एक होता है वहाँ तक, और जो 9th से 12th तक मैंने हायर सेकेंडरी मागाम में स्कूलिंग हासिल की। उसके बाद बीएससी मैंने एसपी कॉलेज श्रीनगर से कंप्लीट किया। आफ्टर दैट आई डिड माय मास्टर्स इन मास कम्युनिकेशन एंड जर्नलिज्म फ्रॉम कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी हरियाणा। 2009 में मैंने बहसियत नायब तहसीलदार रेवेन्यू डिपार्टमेंट ज्वाइन किया। ठीक सर, सोपोर में आपने कब से तहसीलदार सोपोर का ओहदा जो है वो संभाला? मेरी पोस्टिंग एज तहसीलदार सोपोर फरवरी के पहले ही वीक में हुई, 2024 में। सही सर, थोड़ा सा हमें मतलब तहसीलदार का रोल बताइए थोड़ा सा सिंपल शब्दों में, ताकि मतलब जो हमारे जो ऑडियंस है उनको समझ में आए कि तहसीलदार का क्या रोल होता है तहसील ऑफिस में भी और तहसील ऑफिस के बाहर भी। देखिए, बस तहसीलदार एक टेरिटोरियल हेड होता है तहसील का, एज फार एज लॉ एंड ऑर्डर इज कंसर्न। चूँकि मेजॉरिटी ऑफ सर्विसेज जिनका ताल्लुक आम लोगों से है तहसीलदार ही प्रोवाइड करता है। तहसील ऑफिस लोगों के लिए एक गवर्नमेंट की तरह एक, अगर उनको लगता है कि गवर्नमेंट कहाँ है, मतलब उनके जहन में ऐसे आता है कि तहसील ऑफिस ही गवर्नमेंट है, मतलब फर्स्ट पॉइंट ऑफ कांटेक्ट उनको लगता है कि अगर मुझे फर्स्ट पॉइंट जो ना इंटरफेस होती है गवर्नमेंट के साथ, उनको लगता है कि हमारे जो भी मामलात हैं वो तहसील ऑफिस में ही हल होंगे। और आज भी लोगों के लिए मतलब उनके तस्वुर में गवर्नमेंट तहसील ही होती है। तो एज सच हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहसियत तहसीलदार मैनी फोल्ड बढ़ जाती हैं, क्योंकि लोगों की एक्सपेक्टेशंस बहुत है। तो तहसीलदार का रोल मल्टी फैसेटेड है। एक तरफ से अगर हम इलेक्शन का लेंगे, वो असिस्टेंट इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर होता है। अगर ओवरऑल तमाम डिपार्टमेंटों को साथ लेके चलने का होता है, वहाँ वो लिएजानिंग ऑफिसर होता है। अगर हम लॉ एंड ऑर्डर का देखते हैं, ही तहसीलदार हेड्स होल तहसील, वो हेड होते हैं अपने तहसील के। जो
मसला कहीं पे भी हल नहीं होता है, वो भी तहसील में ही आता है। तो एज सच लोगों के जहन में आज भी यही है कि हमारे हर मसले का समाधान तहसील ऑफिस में ही है। एज सच हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी एज तहसीलदार बहुत बढ़ जाती है। फर्द के लिए अप्लाई करो, ये फर्द एक्चुअल में है क्या, और मतलब इसके लिए एप्लीकेशन क्या होती है? देखिए, आम तौर पर हम इंतखाब बोलते हैं सबको। मुझे ज़रूरत है गिरदवारी का इंतखाब, जमाबंदी का, या मिसलैकियत या म्यूटेशन का। म्यूटेशन हो गया इंतकाल। इंतकाल मीन्स जब कोई ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी, एक चाहे म्यूटेशन दो तरीके होती है। एक तो होती है इनहेरिटेंस म्यूटेशन, दूसरी होती है सेल डीड के बाद एक म्यूटेशन करनी होती है कि एक ने भेजा, दूसरे ने खरीदा, उसकी एंट्री इंतकालात रजिस्ट्री में पहले करनी होती है, उसकी फिर रिफ्लेक्शन जमाबंदी और गिरदावरी में देनी होती है ताकि रिकॉर्ड अपडेट रहे। जो नॉर्मली हमें आम चीज़ों के लिए इंतखाब चाहिए, रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट, उसको इंतखाब ही कहते हैं। लेकिन जो बेचने के लिए या लीज के लिए या मोर्टगेज प्रॉपर्टी रखने के लिए हमने रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट या इंतखाब लेना होता है, उसको फ़र्द कहते हैं। तो फ़र्द भी यही होता है कि उसमें मिसलैकियत का भी इंतखाब होता है, जमाबंदी का और गिरदावरी का, तीनों ज़रूरत पड़ते हैं। तो ज़्यादातर जमाबंदी और गिरदावरी ही हमें फ़र्द के लिए ज़रूरी ये होते हैं। तो इसके लिए नॉर्मली आज आपको पता है, आज ऑनलाइन सर्विसेज हम प्रोवाइड करते हैं। ऑलमोस्ट जो पहले हमें पटवार खानों में जाना पड़ता था, पहले एक एप्लीकेशन लिखनी पड़ती थी नायब तहसीलदार या तहसीलदार से लिख के, आज वो प्रोसेस नहीं है। डायरेक्ट इंसान सर्विस सेंटर पे जाता है, वहाँ थोड़ी सी नॉलेज, घर में इंतखाबात होते हैं, वो खास नंबर को लोड करता है वहाँ वगैरह, वहाँ से अप्लाई करेंगे विद पर्सनल डिटेल, अप्लाई करेंगे तो सिंपल प्रोसेस में आपको वो चीज़ें मिलती हैं। ठीक सर, एक और क्वेश्चन, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा मतलब कश्मीर रियलिटी का भी ये कर रहे हैं अभी। तो जैसे प्रॉपर्टी कोई खरीदता है या बेचता है, प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने के टाइम पे किन किन चीज़ों का वो ख्याल रखे खरीदने वाला खासकर, ताकि उसके साथ कोई फ्रॉड ना हो? बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया, क्योंकि बहुत सारे आज तहसीलों में, डीसी ऑफिसों में या अदालतों में आप केसेस देख रहे होंगे। स्पेशली सिटीज़ में, अर्बन एरियाज़ में प्रॉब्लम ज़्यादा है कि एक ज़मीन के दो तीन हकदार निकलते हैं। एक बोलता है मैंने ख़रीदा है, दूसरा बोलता है मैंने ख़रीदा है। तो इस चीज़ से बचने के लिए जब भी किसी को ज़मीन खरीदनी हो तो पहले खुद लोकल इंक्वायरी में देखिए कि ज़मीन कहाँ पे है, वहाँ पे खुद जाइए। नंबरदार चौकीदार हर गांव में होते हैं, इलाके में होते हैं, उनसे दरियाफ्त करें, या नियर बाय जो नेबर्स होते हैं उनसे कहें कि ये मत है, सरकारी ज़मीन मत है, घास चराई मत है, यहाँ कोई नाला पहले मत था या कोई रास्ता मत था, क्या ये इसकी अपनी है। ये खरीदने वाले को एक टर्म है, मतलब खरीदने वाले मिस्त्री होशबाश, ये आम और फाम में ये टर्म है। ज़्यादा रेस्पॉन्सिबिलिटी खरीदने वाले की है, उसको पूरा ये चाहिए। ये देखिए कि ये अगर हेरिडिटी ज़मीन है, इसके अपने ख़ानदान की ज़मीन है, पहले ये देखिए जो बेचने वाला है क्या इसका भी बाप ज़िंदा है, वो फोत हुआ है, अगर फोत हुआ है क्या इनका इंतकाल हुआ है, कितने भाई बहन हैं, उनका आपस में कोई झगड़ा मत है, फैमिली डिस्प्यूट या किसी हमसाये के साथ कोई डिस्प्यूट मत है, इन चीज़ों का ख्याल रखें। उसके बाद बाज़ाब्ता अगर इसको पसंद आता है, इसको लगता है कि फीडबैक अच्छा मिला, फिर इसको ये कहें बेचने वाले से जिसे खरीदता है कि ज़रा हमें इसकी रेवेन्यू एक्सट्रैक्ट इंतखाबात ला के दे। फिर जब वो उसको वो देगा, उसकी वो फिर से आजकल बहुत सारे आप देखते हो हर गांव में रेवेन्यू डिपार्टमेंट जिन्होंने शुरू किया है, पटवारी गिरदवा रिटायर हो चुके हैं माशाल्लाह, आज का लाइफ स्पैन बहुत है, तो बहुत सारे आपको मिलेंगे। उनसे वो ना मशवरा करके, या बहुत से हर गांव में एक्सपर्ट्स होते हैं जो इस खरीद फरोख्त में दिलचस्पी रखते हैं। तो उसके बाद जब
اس کو مطمئن ہو جائے کہ نہیں زمین ٹھیک ہے، پٹواری کے پاس جائیں، اس کو بھی یہ انتخابات دکھائیں کہ یہ واقعی صحیح ہے، کوئی ایسے ویسے مت بنا ہے، مطمئن ہو کے ہی سودا کیجیے گا۔ سر جیسے ہی ہم لوگ پراپرٹی کوئی خریدتے ہیں اس کے بعد میں ایک مطلب ہمیں رجسٹریشن فیس دینی پڑتی ہے کہ اپنے نام پہ، جب ہم لوگ جس کو کشمیری میں ہم لوگ کہتے ہیں کہ کور میں بائی ہے، تو بائی کرنے کے ٹائم پہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، رجسٹرار کے پاس جاتے ہیں، وہاں پہ ہمیں کچھ فیس دینی پڑتی ہے۔ تھوڑا سا ان کے بارے، کیونکہ لوگ ڈرتے ہیں ان چیزوں سے، پھر لوگ اپنے نام پہ زمین ہی نہیں کرتے اس چیز سے بچنے کے لیے، پھر بہت سارے فراڈس ہوتے ہیں ان کے ساتھ۔ تو کتنا فی دینا پڑتا ہے اور کس حساب سے ان کو دینا پڑتا ہے؟ یہ یہاں میں ایک اور بات پہلے کہوں گا، جب بھی آپ کو جب آپ زمین خریدتے پیسے دینے ہو، پیسے مجھے لگتا ہے 95% جو پیسے آپ کو دینے ہو وہ ایٹ دا ٹائم آف رجسٹریشن آف سیل ڈیڈ ہی رجسٹر صاحب کے، سب رجسٹر صاحب کے سامنے ہی دیا کریں، کیونکہ وہ پوچھے گا آپ سے کیا آپ نے پیسے دیے، لینے والے سے، جو بیچنے والا ہوتا ہے اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ نے لیے، بہتر ہے کہ بہتر ہے ان فراڈوں سے بچنے کے لیے پیسے آپ وہیں پہ پے کریں۔ اب رہا آپ کا کوشچن کہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے ہر ولیج کے ڈیفرنٹ ریٹس ہوتے ہیں، ڈیفرنٹ ایز پر کس قسم کی زمین ہے۔ اگر ایگریکلچر لینڈ ہے، اس کی سٹیمپ ڈیوٹی ہر سال فکس ہوتی ہے، اس کی باضابطہ وہ پبلک ڈومین میں وہ اس کے ریٹس ہیں۔ ایگریکلچر کی الگ، یہ کمرشل کی الگ، ریزیڈنشل ایریا کے لیے جو زمین ہوتا ہے اس کے لیے الگ ریٹس ہوتی ہیں۔ لیکن جب آپ نے رجسٹریشن کرنی ہے اسی حساب سے لگے گی۔ اب میل کو ایک ریٹ لگتی ہے، فیمیل کو دوسری۔ اگر فیمیل کو خریدنی ہو تو 3%، اگر میل کو خریدنے ہو تو 7%۔ اور ان ایڈیشن 1.2 رجسٹریشن چارجز بھی لگتے ہیں۔ لیکن ریسنٹلی ہماری گورنمنٹ نے اگر بلڈ ریلیشنز میں کوئی کسی کو ہبہ دینا چاہتا ہے، یو ہیو ٹو پے نو فیس ایٹ آل، لیکن بلڈ ریلیشن میں وہ یہ سیل ڈیڈ کی آڑ میں وہ گفٹ نہ ہو، دس از چیٹنگ، تو وہ نہ ہو، اس میں وہ فری آف کاسٹ رجسٹریشن ہوتی ہے۔ لیکن بلڈ ریلیشن میں کیا کیا آتا ہے، ماں باپ، بچے، بھائی بہن، پوتے، تو یہی بلڈ ریلیشن شپ میں آتے ہیں، انہی کے بھی یہی اپنے ایک دوسرے کو گفٹ کر سکتے ہیں۔ سر ایک زمین کی ایک ٹائپ ہوتی ہے جیسے جس کو ہم لوگ کاشتکاری زمین بولتے ہیں۔ اگر کوئی کاشتکاری زمین جو ہے وہ غلطی سے خرید دے، مطلب کہیں سے، مطلب اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہ کاشتکاری زمین ہے، جیسے کہ آج مطلب بہت سارے لوگوں کے ساتھ ابھی تو نہیں ہوتا کیونکہ آج کل آن لائن ریکارڈ سے، پرانے زمانے میں یہ بہت ہوتا تھا کہ مطلب کاشتکاری زمین خرید لی یہ سمجھ کے کہ یہ ملکیت ہے۔ اگر کسی نے ایسا کچھ کیا ہے کہ مطلب کاشتکاری زمین کو ملکیت سمجھ کے خریدا ہے، تو ان کے لیے کوئی پروسیس ہے کیا، مطلب وہ کیا کر سکتے ہیں؟ بہت سارے کیسز ایز تحصیلدار بھی مجھے آتے ہیں کہ محض میں نے اقرار نامہ کیا ہے۔ زمین خریدتے وقت یہ پورا دیکھنا ہے کہ کیا یہ خالی مالک ہے، کیا اس کو موقع پہ قبضہ بھی ہے۔ 2 کالمز ہوتے ہیں، ایک میں اونرشپ کے خانہ ملکیت جس کو کہتے ہیں، دوسرا ہوتا ہے خانہ کاشت۔ کیا دونوں میں جس سے ہم خریدتے ہیں اس میں دونوں ریکارڈ میں اس کا دونوں جگہ نام ہے، اور موقع پہ بھی کیا یہ قابض ہے؟ یہ تو زمین خریدتے وقت، لیکن بہت ساری جگہوں پہ اقرار نامے پہ زمین بھیجا گیا ہے، جس کے پاس قبضہ اور کاشت تھا اس نے دوسرے کو بھیجا، وہ بیچارہ وہ اقرار نامہ لے کے اس کو وہ پیلٹ پوسٹ جاتا ہے، یا کہ تم اس کے کاغذ میرے کاغذ ہونے چاہیے۔ دیٹس ناٹ دا پروسیس۔ جب بھی زمین خریدنا ہو باضابطہ اس کی رجسٹریشن کیا کریں، اقرار نامے پہ کوئی زمین نہ خریدے، آپ کو بعد میں بہت پچھتانا، یہی پرسن آپ کو کل بلیک میل کرے گا، یا وہ پرسن جس کے نام جو مالک ہوگا، حالانکہ اس کو موقع پہ قبضہ نہیں ہوگا، کاشت کالم میں اس کا نام نہیں ہوگا، they can make
they can blackmail you at any stage. ایسی زمین ایسے ڈیلنگس مت کیا کرے. اقرار نامے کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے, یہ سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے. تو جب بھی زمین خریدنی ہو پراپر سیل ڈیڈ کیا کرے. ٹھیک. اور جو کاشتکار زمین خریدی ہے ان کے نام پہ بہتر ہے, اگر ان کو زمین اپنے نام کرانی ہے ان کو بہتر ہے وہ جس میں جو اس کے مالک ہیں ان سے بھی رابطہ کریں, اور جو کاشتکار ہیں ان سے بھی, دونوں کو جس طرح ہم سیل ڈیڈ میں کرتے ہیں دونوں کو لا کے جس کو اپلائی کرنا ہے ان کو ملا کے دے مسٹ ان سے صلاح کر کے اچھی طرح اس کی پراپر سیل ڈیڈ کریں, اور کوئی علاج اس کا نہیں ہے. سر جیسے کوئی زمین خریدنا چاہتا ہے, جیسے اگر میں زمین خریدنا چاہتا ہوں تو میرے پاس کیا کیا ڈاکیومنٹ ہونا چاہیے تاکہ میں ایک زمین خرید سکوں؟ دیکھیے کوئی بھی زمین خرید سکتا ہے, لیکن پہلے تو کوئی بھی زمین خرید سکتا تھا, لیکن کچھ ریسنٹ گائیڈ لائنز ہیں, آرڈرز ہیں, اس میں اگر کوئی ایگریکلچر لینڈ خریدنا چاہتا ہے ہی مسٹ بی اس کی فیملی, اس کے لیگل ہیئرس خود زمین کے مالک ہونے چاہیے. دے شوڈ بی فرام ایگریکلچرل بیک گراؤنڈ. تو وہ سرٹیفکیٹ ایک ان کو حاصل کرنی پڑتی ہے کہ بندہ ایگریکلچرل فیملی سے بلانگ کرتا ہے, تو وہ آسانی سے ملتے ہیں. جسٹ ہی کین اپلائی. باپ کے نام ہوگی تب بھی اس کو ملے گی, ماں کے نام ہوگی تب بھی اس کو ملے گی, اپنے نام کی تو وہ تو ہے ہی. تو اگر اس سینیریو میں ایک کیس مانا جائے کہ کوئی بندہ ایسا ہے کہ جس کا عطا پتہ ہی نہیں ہے, کہ جس کو بیچارے کوئی ایسا ہوتا ہے بندہ جس کو عطا پتہ نہیں ہوتا ہے اپنی فیملی کا, کوئی لاوارث ہوتا ہے جو اپنے کسی دارالعلوم میں کبھی بڑا ہوا ہوتا ہے, اس کو نہیں پتہ اس کے لیگل ہیئرس کے بارے میں, تو وہ کیسے اپلائی, کیونکہ اس کے پاس تو نہیں ہوگی پھر ایگریکلچرل. بہت اچھا کوشچن کیا ہے, اور بہت ساری یہ گریونسز ایسی میں نے بھی سنی ہے بہت سی جگہوں سے کہ بہت ساروں کا اپنا زمین نہیں ہوتا ہے, جن کو کشمیری میں نانگار کہتے تھے, وہ ایگریکلچر بیک گراؤنڈ سے نہیں ہوتے تھے, اب وہ خریدنا چاہتے ہیں چاہے ریزیڈینشیل پلاٹ کے لیے یا اور کسی چیز کے لیے زمین. ان کے لیے یہ پروویژنس ہیں, دے مسٹ اپروچ ڈپٹی کمشنر, وہاں سے باضابطہ ایک پرمیشن ان کو ملے گا. وہ ادھر ادھر نہ جائیں کیونکہ بلیک میلرز بہت ہیں. بہتر ہیں کہ لیگل روٹ لیا جائے, ان کے لیے بھی پروویژنس ہیں, بٹ دے ہیو ٹو اپروچ ڈپٹی کمشنر کنسرنڈ, وہاں سے ان کو وہ پرمیشن ملے گا. دے ٹو کین پرچیز دا لینڈ. سر تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں اتنا قیمتی وقت دیا اپنا. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم شکریہ کرنا چاہتے ہیں ISS کشمیر کا بھی, جنہوں نے ہمیں اس ویڈیو یا پوڈ کاسٹ کو شوٹ کرنے کے لیے اپنا وینیو پرووائڈ کیا اپنے ہی انسٹیٹیوٹ میں. تھینک یو سو مچ یہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے ضرور. اور اگر آپ ریئل اسٹیٹ یا پراپرٹیز کے ریلیٹڈ کنٹینٹ چاہتے ہیں تو کشمیر ریئلٹی کو ضرور فالو کیجیے. اور اگر آپ کو اپنی پراپرٹی بائی یا سیل کرنی ہے تو آپ کشمیر ریئلٹی کو دیے گئے نمبر پہ کنٹیکٹ کر سکتے ہو.